बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हमने पढ़ा था। आज हम उसके रूल्स पढ़ रहे हैं। रूल्स पढ़ने से पहले ये बात समझ लें कि अल्फ़ाबेट हरूफ़ तहज्जी जो है उसकी दो किस्में हैं, एक कॉन्सोनेंट, दूसरा वावल्स। वावल्स कुल 5 हरूफ है, इसके अलावा बाकी सब कॉन्सोनेंट हैं। वावल के 5 हरूफ ए, ई, आई, ओ और यू, ये 5 हरूफ वावल कहलाते हैं। इनके अलावा जो 21 हरूफ बच गए उनको कॉन्सोनेंट कहा जाते हैं। अब आ जाते हैं हम रूल्स की तरफ। इसमें सबसे पहला रूल ये है कि हम सब्जेक्ट को देखेंगे। अगर सब्जेक्ट जुमले के अंदर सब्जेक्ट जो है वो ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन, वाहिद नाउन है और जुमला इफर्मेटिव है, सेंटेंस इफर्मेटिव हो, तो वर्ब फेल के आखिर में हम एस का इजाफा करेंगे या ई एस का इजाफा करेंगे या आई ई एस का इजाफा करेंगे। जुमला इफर्मेटिव हो और सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन ही, शी या इट हो, तो उस वर्ब के आखिर में, फेल के आखिर में हम एस का इजाफा करेंगे या ई एस का इजाफा करेंगे या आई ई एस का इजाफा करेंगे। ये तो बात हुई इफर्मेटिव की। लेकिन अगर जुमला इफर्मेटिव नहीं बल्कि नेगेटिव है, इंट्रागेटिव है या नेगेटिव इंट्रागेटिव है, तो सिर्फ हम हेल्पिंग वर्ब में डू के बजाय डज का इस्तेमाल करेंगे। फिर सिर्फ हेल्पिंग वर्ब में तब्दीली होगी, डू के बजाय हम डज इस्तेमाल करेंगे। अभी ये देखना है कि हमने ये कहा कि जुमला इफर्मेटिव है और सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर नाउन ही, शी, इट हैं, तो वर्ब के आखिर में हम एस, ई एस या आई ई एस का इजाफा करेंगे। लेकिन कहाँ पर एस का इजाफा करेंगे, कहाँ पर ई एस का इजाफा करेंगे और कहाँ पर आई ई एस का इजाफा करेंगे। इसके लिए आते हैं दूसरे कायदे की तरफ। कायदा नंबर 2 देखें। अगर वर्ब फेल के आखिर में ये अल्फाज है डबल एस, एस एच, सी एच, एक्स, ओ या जेड, वर्ब के आखिर में अगर ये 6 अल्फाज हैं तो उस वर्ब के आखिर में, और ये फार्मूला जो है, ये कायदा जो है, ये भी आप उसको भी फॉलो करेंगे। वर्ब के आखिर में डबल एस, सी एच, एस एच, सी एच, एक्स, ओ और जेड है और सब्जेक्ट जो है वो सिंगुलर नाउन ही, शी, इट है, जुमला इफर्मेटिव हो, तो फेल के आखिर में, वर्ब के आखिर में हम ई एस का इजाफा करेंगे। इसकी एग्जांपल जो है वो आप देख सकते हैं। देखो, ही मेस, वर्ब जो है वो डबल एस, वर्ब के आखिर में डबल एक्स एस जो है वो आया है, और इस तरह सब्जेक्ट जो है वो ही, शी, ही है, और इसी तरह जुमला जो है वो भी इफर्मेटिव है, तो इस वर्ब के आखिर में हमने ई एस का इजाफा किया। ही मेसेज यू अलॉट, कि वो आपको बहुत याद करते हैं। इसी तरह दूसरी तरफ, दूसरे एग्जाम्पल की तरफ आ जाए कि यहाँ पर देखिए वर्ब के आखिर में एस एच है, वर्ब के आखिर में एस एच है, तो वर्ब के आखिर में अगर एस एच हो और सब्जेक्ट ही, शी, इट या सिंगुलर नाउन हो, तो उस वर्ब के आखिर में हम ई एस का इजाफा करेंगे। शी वॉश हर कार, कि वो अपना कार धोती है। इसी तरह वर्ब के आखिर में अगर सी एच है और जुमला जो है वो इफर्मेटिव है और सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन ही, शी, इट है, तो इस सूरत में हम ई एस का इजाफा करेंगे। तो यहाँ पर भी आप देखें कि जुमला जो है वो इफर्मेटिव है, सब्जेक्ट जो है वो ही है और जुमले के वर्ब के आखिर में जो है वो सी एच है, तो इस सूरत में हमने ई एस का इजाफा किया। ही वॉच द मैच, कि वो मैच देखते हैं। इसी तरह यही कायदा देखो कि यहाँ पर के वर्ब के आखिर में जो है वो एक्स हो और जुमला जो है वो इफर्मेटिव हो और सब्जेक्ट सिंगुलर नाउन ही, शी, इट में से कोई एक हो, तो उसके आखिर में हम ई एस का इजाफा करेंगे। तो यहाँ पर देखो, द मिल्क मैन मिक्सेस, मिक्स आखिर में एक्स था, ई एस का इजाफा कर दिया, मिक्सेस वाटर विद मिल्क। इसी तरह एक और मिसाल देख लें कि वर्ब के आखिर में जो है वो ओ हो और जुमला जो है वो इफर्मेटिव हो और सब्जेक्ट जो है सिंगुलर नाउन ही, शी या इट हो, तो इस सूरत में हम ई एस का इजाफा करेंगे। तो आप देख सकते हैं द हनी बी बज़ेस, कि यहाँ पर वर्ब के आखिर में जेड था, तो हमने ई एस का जो है वो इजाफा किया। तीसरे रूल की तरफ हम आ जाते हैं। ये तो तब की बात हुई कि जब वर्ब के आखिर में डबल एस, एस एच, सी एच, एक्स, ओ और जेड हो, तो हम ई एस का इजाफा करेंगे जुमला इफर्मेटिव में और सब्जेक्ट ये चीज़ें होना ज़रूरी हैं। लेकिन अगर वर्ब के आखिर में वाई है, अगर वर्ब के आखिर में वाई हो और उससे पहले हम देखेंगे कि वाई से पहले कॉन्सोनेंट है या वावल्स है। अगर वाई से पहले, वर्ब के आखिर में वाई और उससे पहले कॉन्सोनेंट है,
تو اس وائی کو ہم ختم کر دیں گے، وائی کو گرا دیں گے اور آخر میں اس وائی کی جگہ پر آئی ای ایس لگا دیں گے، آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ یہ ایگزامپل لکھ لیں آپ، فلائی اور کرائی۔ فلائی ورب کے آخر میں وائی ہے اور اس سے پہلے ایل ہے جو کہ کانسوننٹ ہے، اسی طرح وائی اس سے پہلے جو ہے وہ آر ہے جو کہ کانسوننٹ ہے۔ تو یہ اگر ہم نے پریزنٹ انڈیفینٹ کے افرمیٹیو میں استعمال کرنا ہو اور سبجیکٹ ہی شی اٹ یا سنگولر ناؤن ہو تو پھر اس صورت میں ہم اس وائی کو گرا دیں گے اور اس کی جگہ پر آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ جیسے یہی فلائی جو ہے اس کو ہم استعمال کرتے ہیں تو ہی فلائز اے کائٹ۔ ابھی دیکھو یہاں پر فلائی تھا، اصل میں وائی آخر میں تھا اور وائی سے پہلے ایل کانسوننٹ تھا اور جملہ افرمیٹیو تھا، سبجیکٹ جو ہے وہ ہی شی اٹ اور سنگولر ناؤن میں سے کوئی ایک ہو تو کیا کریں گے، وائی کو گرا کر آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ تو یہاں پر بھی آپ دیکھیں کہ ایف ایل وائی، وائی کو گرا دیا ہم نے اور آئی ای ایس کا اضافہ کر دیا ہم نے۔ اسی طرح کرائی کی مثال آپ لے لیں کہ کرائی کے آخر میں وائی ہے اور اس سے پہلے آر کانسوننٹ ہے۔ اگر یہی کرائی جو ہے وہ پریزنٹ انڈیفینٹ کے افرمیٹیو میں آ جائے اور سبجیکٹ جو ہے وہ سنگولر ناؤن ہی شی یا اٹ میں سے کوئی ہو تو پھر اس صورت میں ہم وائی کو گرا دیں گے اور اس کی جگہ پر آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے، جیسے کہ اس ایگزامپل میں ہوا ہے، شی کرائز فار نتھنگ۔ رول نمبر 4 دیکھیں، اگر ورب کے آخر میں وائی ہے، یہاں پر بھی وائی ہے رول نمبر 3 میں بھی، اور اسی طرح رول نمبر 4 میں بھی یہی ہے کہ ورب کے آخر میں وائی ہے، لیکن ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ وائی سے پہلے یہاں پر کانسوننٹ تھا، یہاں پر وائی سے پہلے واولز ہے۔ اگر وائی سے پہلے واولز ہو تو پھر اس صورت میں اس کی طرح وائی کو گرائیں گے نہیں بلکہ صرف آخر میں اس کا اضافہ کریں گے۔ اگر فعل ورب کے آخر میں وائی اور اس سے پہلے کانسوننٹ ہے تو اس کا اضافہ کریں گے۔ جیسے پلے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ورب ہے اور اس کے آخر میں وائی ہے لیکن وائی سے پہلے اے ہے جو کہ واول ہے، تو اس صورت میں جب ہم اس کو استعمال کریں گے اور اس کو ہم پریزنٹ انڈیفینٹ کے افرمیٹیو میں استعمال کریں گے اور سبجیکٹ سنگولر ناؤن ہی شی اٹ ہوں تو پھر اس صورت میں ہم صرف اس کا اضافہ کریں گے۔ دیکھیں، ہی پلیز کرکٹ، اور جہاں پر یہ چیزیں نہ ہوں، جہاں پر یہ مندرجہ بالا قواعد نہ ہوں تو پھر اس صورت میں صرف آخر میں جو ہے ہم اس کا اضافہ کریں گے۔ جیسے ہی اسپیکس انگلش، کہ وہ انگلش بولتا ہے، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ورب ہیں، جملہ افرمیٹیو ہیں، سبجیکٹ ہی ہیں، تو اس میں اس کا اضافہ کریں گے۔ وہ اس طور پر کہ پہلا قاعدہ اس میں جاری نہیں ہوتا، کیوں؟ اس لیے کہ ورب کے آخر میں ڈبل ایس بھی نہیں، ایس ایچ بھی نہیں، سی ایچ بھی نہیں، ایکس بھی نہیں، او بھی نہیں اور زیڈ بھی نہیں۔ دوسرا قاعدہ بھی اس میں جاری نہیں ہوتا کہ اس کے ورب کے آخر میں جو ہے وہ کے ہے، وائی نہیں ہے۔ تو پھر اگر یہ قواعد اس میں جاری نہیں ہوتے تو اس کے لیے قاعدہ یہ ہے کہ جہاں پر آخر میں وائی نہ ہو اور یہ 6 الفاظ نہ ہو تو پھر اس صورت میں اس کے آخر میں ہم صرف اس کا اضافہ کریں گے۔ تو یہاں پر ہم نے پڑھا کہ اگر سبجیکٹ جو ہے وہ سنگولر ناؤن ہی شی اٹ اور جملہ افرمیٹیو ہو تو وہاں پر ہم ایس ای ایس اور آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ آئی ای ایس کا اضافہ یا ای ایس اور اس کا اضافہ کہاں کریں گے؟ جہاں پر یہ 6 حروف ہوں تو وہاں پر ای ایس کا اضافہ کریں گے، اور اگر یہ 6 حروف نہ ہو، آخر میں وائی ہو اور اس سے پہلے کانسوننٹ ہو تو وائی کو گرا کر آئی ای ایس کا اضافہ کریں گے۔ آخر میں وائی ہو لیکن اس سے پہلے واول ہو تو اس کا اضافہ کریں گے۔ آخر میں وائی نہ ہو اور یہ 6 حروف نہ ہو تو اس کے آخر میں ہم جو ہے وہ صرف اس کا اضافہ کریں گے۔